महीने बड़े क्रिटिकल उन्होंने बताए, ये वाला महीना नवंबर का और फिर अगला आने वाला दिसंबर का महीना। अब मौजूदा हुकूमत क्या करेगी, हमारी फोर्सेस को क्या कुछ करना चाहिए, और खासतौर पे गिलगित के हवाले से जो एक भारत अपना क्लेम भी करता है और फिर कहता है कि कौमियत की बिना पर हम इसको अलग कर देंगे, तो गिलगित भी बड़ा सेंसिटिव है इंतखाबात के हवाले से भी और इस सारी सूरत हाल के हवाले से भी। देखिए वो इलेक्शन पे तो मैं बाद में आता हूँ, इलेक्शन की इतनी अहमियत नहीं है। दोनों में से जो भी जीत जाए, पीपल्स पार्टी मखलूत हुकूमत बना ले या ज़्यादा इम्कान है पीटीआई बना ले, कोई फ़र्क उससे नहीं पड़ेगा। वो तो अलग बहस है ना। जी जी। मगर गिलगित बल्तिस्तान तो वो इलाका है पाकिस्तान का, हमने तो उनकी कोई कदर ही नहीं की बेचारों की। वो कश्मीर में तो लश्कर गए यहाँ से पश्तूनों के और उनकी मदद की और उसको आज़ाद कराया, और पाकिस्तानी फ़ौजी भी छुप छुपा के चले जाते थे, अंग्रेज़ अफसर उन्हें रोकते रहते थे, वो चले जाते थे। बहुत से वाक़यात मुझे याद आ रहे हैं। उन्होंने तो खुद आज़ाद कराया और पाकिस्तान का हिस्सा बने। वहाँ हर गांव में किसी न किसी शहीद का मज़ार मौजूद घराना भी मौजूद है, बिल्कुल। और ये जो अभी मोहतरमा ने वहाँ जाके कैंपेन की है और नवाज शरीफ साहब ने जो तकरीरें फरमाई हैं, उसका असर वहाँ ये हुआ है उस इलाके में कि इनके वोट कम हो गए। उसके नतीजे में मैंने आज उनके लोगों से गुफ्तगू की तो उन्होंने कहा कि हम मुहब्बे वतन लोग हैं, हम इस पार्टी को वोट नहीं देंगे। हालांकि उनका वज़ीर आला निस्बतन अच्छा था पीपल्स पार्टी के वज़ीर आला से। सही। पीपल्स पार्टी की बहस तो अलग है। तो देखिए, ये नवाज शरीफ साहब ने तो कुछ किया ही नहीं, इमरान खान साहब ने भी पिछले 2 साल में कोई बड़ी मुहिम लॉन्च नहीं की, वो समझ ही नहीं रहे थे सिचुएशन। अब जाके बात समझ में आई है, खुदा का शुक्र है। चलिए हम कह देते हैं देर आयत दुरुस्त आयत। इसमें वजारत ख़ारजा का रोल है, इसमें लिखने वालों का रोल है, इसमें ये NGOs को रोकना होगा, इनकी निगरानी करनी होगी, और इंटेलिजेंस एजेंसियों को सब मालूम है जी। इसमें रियायत करने की, नरमी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो आदमी देखिए ना ज़ाती ख़ताओं पे माफ़ किया जा सकता है, हुकूमत पे सख्त से सख्त तनकीद गवारा की जा सकती है और करनी चाहिए। हौसला मंदी का तकाजा ये है, हौसला मंदी का तकाजा ये है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाए तो इमरान खान साहब उसको मुबारकबाद दें, या आज़ाद कश्मीर में नून लीग जीत जाए तो उसको मुबारकबाद दें, उसे साथ लेके चले, उनका इमेज बेहतर होगा। लेकिन जो मुल्क के ख़िलाफ़ साजिश कर रहा है और ये तासुर दे रहा है कि यहाँ टांगे काँप रही थी और यहाँ माथों पे पसीने थे, इसका कोर्ट मार्शल करे ना जी। और इंडिया के साथ ये जो ताल्लुकात की नोयत है, इसमें इतनी झिझक क्यों है, क्लैरिटी क्यों नहीं है? टमाटर और प्याज आ रहे हैं, उस टमाटर और प्याज के बगैर हम जिंदा नहीं रह सकते। और क्यों उनकी फ़्लाइट्स हमारे मुल्क के ऊपर से गुजर कर जाती हैं? कोई 70-80 हज़ार एकड़ पे कवर्ड फार्मिंग शुरू हो गई थी, नवाज शरीफ साहब ने उसको तबाह कर दिया। अब कुछ बहाली हुई है। भाई अपने किसान को आप पैसे देने के लिए तैयार नहीं है और भारतीय किसान की आप मदद कर रहे हैं, क्यों? अपने किसान को सब्सिडी देने को तैयार नहीं है, बिजली रायती नरकों पर देने को तैयार नहीं है। काबल से आगे तक कह रहे थे रेलवे लाइन बिछाएं और फौज की मदद मांग रहे थे, और उससे जो कोयला आना था वो सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं था, वहां से जो कोयला आना था वो और लोहा वो था इंडिया के लिए। देखिए, एक भरपूर मुहिम चलानी होगी। अल्टीमेट एनालिसिस में ना दफाई तौर पे हम कमज़ोर हैं, ना हमारा मुकदमा कमज़ोर है। हमारा तो मुकदमा बड़ा मजबूत है। कश्मीर पे उन्होंने हमला किया ना, बांग्लादेश का तो उन्होंने खुद एतराफ़ किया। एक भरपूर मुहिम चलाने के लिए हारून साहब, हम कितने साजगार माहौल में हैं, हमारे अंदर इतने मसाइल हैं, तो साजगार मुहिम कैसे चलाएंगे जब अपने ही लोग पाकिस्तान के खिलाफ किसी दूसरे मुल्क में बैठ के बहुत सारी बातें कर रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जलसे कर रहे हैं? ऐसे में हम एक भरपूर मुहिम कैसे चलाएंगे जनाब? इसी से तो जब आप मुहिम चलाएंगे तो ये लोग खामोश होंगे ना। आप कौम को जिंदा करेंगे, उनको एजुकेट करेंगे, उन्हें बताएंगे कि ये लोग खराबी पैदा कर रहे हैं। जब डॉन लीक्स का मामला था तो मैंने कहा, टेलीविजन पे कहा और वैसे भी कहा, बारहा कहा कि कार्रवाई करें। कार्रवाई क्यों नहीं करते? उन्होंने कहा जी APNS और CPN वाले नाराज़ हो जाएंगे। मैंने कहा बिल्कुल नहीं होंगे, उन्हें आप बता दें हक़ाइक़, वो क्यों नाराज़ होंगे? क्या वो मुहब्बे वतन लोग नहीं है? मगर ये है कि वो ये बहाना बना के कि मीडिया नाराज़ हो जाएगा, कोई कार्रवाई नहीं की गई, चुनाचे वो सिलसिला आज भी जारी है। सही। तो इत्तेहाद देखिए 65 में क्यों इत्तेहाद हो गया था? ये जो अदारा है
انسٹیٹیوٹ آف ڈیفنس اسٹڈیز غالباً نام ہے برطانیہ کا مشہور، اس کی ایک بہت پرانی رپورٹ 30-35 سال 40 سال پہلے کیا ہے کہ جیسے ہی کبھی پاکستان پہ حملہ ہوا ساری قوم متحد ہو جائے گی، اور کرکٹ میچ میں متحد ہو جاتے ہیں. آپ اس کی بات کر رہے ہیں کشمیر پہ، اور بالکل ایگریسو ایٹیٹیوڈ اختیار کرنا چاہیے. جھوٹ نہیں بولنے کی ضرورت ہے ہمیں. ہمارے پاس بہت حقائق ہیں کشمیر پر، صحیح، اور ہمارے لوگ بہت موٹیویٹڈ ہیں، اور قوم کو بتانا چاہیے کہ فلاں فلاں سیاسی لیڈر جو ہے وہ ملک سے بے وفائی کا چلیے ابھی ذرا بریک کی طرف چلتے ہیں اور ہارون جو صاحب. بے وفائی کا بریک کی طرف چلتے ہیں ہارون صاحب، ایک لے لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو گلگت بلتستان کے انتخابی دنگل کے حوالے سے بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ہارون صاحب، گزشتہ روز پروگرام مقابل میں جو آپ نے بات کی تھی کہ مسلم لیگ تو اقتدار میں آ سکتی ہے مگر شریف خاندان کا کوئی دور دور تک نام و نشان نہیں ہوگا، تو کیا آج کی پریس کانفرنس اور ملنے والے ثبوت اور پھر ان کے بیانیے کے بعد یہ بات کہی جا سکتی کہ واقعی ایسا ہوگا، یا اس کے پس پشت کچھ اور عناصر بھی ہو سکتے ہیں؟ نہیں، وہ تو دیکھیے حقائق واضح ہی ہیں. اگر وقت ہوتا تو اس کو تفصیل سے بیان کرتے. مسلم لیگ ہمیشہ اقتدار میں آتی رہی ہے اور ہمیشہ اقتدار میں آتی رہے گی. وہ مرکزی دھارے کی پارٹی ہے. جو بے وفائی کی ہے وہ شریف خاندان نے کی ہے ملک سے، اور کرپشن انہوں نے کی ہے. وہ مسلم لیگی سارے کرپٹ نہیں ہیں. مثلاً کیوں شاہد خاقان عباسی کیوں نہیں بن سکتے؟ خواجہ آصف کیوں نہیں بن سکتے؟ سعد رفیق کیوں نہیں بن سکتے؟ خواجہ رفیق کے بیٹے ہیں جو پاکستان کے لیے ساری عمر پاکستان کے لیے زندہ رہے، جنہوں نے تحریک پاکستان میں حصہ لیا، غربت میں زندگی بسر کی، جو خودداری کی اور غیرت کی اور حمیت کی ایک مثال تھے. تو بیٹا تو ان کے معیار پہ پورا نہیں اترتا. میں اور لوگ ہو سکتے ہیں، کوئی ضروری تو نہیں ہے انہی میں سے ہو، مگر شریف خاندان نہیں آ سکتا. وہ ملک سے بے وفائی کر چکا ہے، اور اگر فرض کیجئے وہ آ جائے تو اسے حکومت کرنے کون دے گا؟ مطلب اسٹیبلشمنٹ تو جو کرے گی، کیا عام لوگ نہیں کریں گے؟ کیا عمران خان اگر زندہ ہوا یا اس کے ورکر اگر ہوئے، ورکر تو موجود ہی ہوں گے، اللہ تعالیٰ اس کو لمبی زندگی دے. وہ اگر فرض کیجئے موجود نہیں بھی ہوتا، ہر آدمی نے اللہ کے پاس جانا بھی تو ماشاءاللہ صحت مند ہے، تو یہ ورکر کہاں جائیں گے؟ پی ٹی آئی کے یہ نواز شریف کو حکومت کرنے دیں گے؟ شریف خاندان کو، مریم نواز کو، جو نخوت اور نفرت اور بھارت نوازی کا ایک مجسمہ ہے، جو پاکستان آرمی کے خلاف بات کرتی ہے. آپ نے کتنے بیان دیکھے شریف کے، نواز شریف کے اور شہباز شریف کے اور مریم کے، کشمیریوں پہ جو ظلم ہو رہا ہے اس کی کتنی بار نشاندہی کی؟ کیونکہ زبان کھلتی ہے تو پاکستانی فوج کے خلاف کھلتی ہے. صحیح. تو وہ مسلم لیگ تو کسی وقت بھی بحال ہو سکتی ہے اگر عمران خان صاحب پرفارم نہ کر سکے، لیکن شریف خاندان نہیں ہو سکتا. زرداری صاحب نے اپنے معاملات بہتر کر لیے ہیں. انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے یہ کہا ہے کہ مقدمات سے میں نمٹ لوں گا. خود انہیں نمٹنا آتا ہے، آپ کو پتہ ہی ہے وہ کیسے نمٹتے ہیں، کیسے کاغذ غائب ہوتے ہیں، کیسے گواہوں کو بٹھا لیا جاتا ہے، کیسے تاخیر کی جاتی ہے، کیسے عدالتوں پر. ٹھیک ہے، آپ بلاول کو آزادی سے سیاست کرنے کی اجازت دیں، اس کو اجازت وہ مل چکی ہے گلگت میں، اور کوئی اس کے راستے میں رکاوٹ نہیں ہے، اور وہ حکومت بنائے تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں، ہونا بھی نہیں چاہیے. محنت بھی دیکھیے اس نے بہت کی ہے. یہ اس کا پہلا دورہ نہیں ہے. یہ 24 دن تو اس نے سخت سردی میں وہاں گزارے. وہ کراچی کے معیار سے وہاں بہت سخت شدید سردی ہے. کراچی میں تو سردی آتی نہیں، چند دن کے لیے آتی ہے، چند دن کے لیے آتی ہے. اس سے پہلے بھی تو دورے کیے، سب پرانے کارکنوں کو گھروں سے نکالا. رہ گئی دھاندلی کی بات. میرا اندازہ یہ ہے کہ سب سے زیادہ سیٹیں ہوں گی. دیکھیے حلقہ وار سروے کسی نے کیا نہیں ہے، اخبار نویسوں کے عمومی اندازے ہیں، جنرل اندازے ہیں. گیلپ نے عمومی سروے کیا. یہ بہت ڈائیورسٹی ہے، 6 زبانیں وہاں بولی جاتی ہیں، دشوار گزار علاقہ ہے، 14-15 لاکھ کی آبادی ہے. تو پیپلز پارٹی جو ہے وہ سرپرائز دے سکتی ہے. اور وہ جمعیت علماء اسلام کا اور نون لیگ اگر کوئی لوگ جیتے تو ان کے لیے کیا آپشن ہوگا اس کے سوا؟ ٹھیک ہے، سرپرائز ہو سکتا ہے.